खास तब्दीली नहीं आई है, लेकिन वक्त इसके लैंडफॉल और टकराव का वक्त तब्दील हुआ है। वो इसलिए कि इसकी रफ्तार जो है 6 से 8 किलोमीटर मतलब आहिस्ता चल रहा है, ये पहले से आहिस्ता चल रहा है, लेकिन इसकी शिद्दत जो है, जो अंदर कोर में इसकी सर्कुलरिटी और शिद्दत है, वो कम नहीं हुई है। रफ्तार इसकी हमारे साहिली इलाकों तक कम हो गई है। कराची एज़ यू नो की तरफ से ये मुड़ चुका है, लेकिन इसके जो एक्स्ट्रा असरात हैं, जो एसोसिएटेड असरात हैं, वो अभी भी इन इलाकों को मुतासिर कर सकता है इन टर्म्स ऑफ वेव्स। जो समंदर में तुग़यानी होती है उसकी बार बार वार्निंग हो रही है, और जो मैंने आपसे बात की है कि तूफ़ानी हवाओं का और रेनफॉल की ज़ाहिर है मुस्तकिल हमें हमने अलर्ट किया हुआ है हर स्टेशन को। जो 4 डिस्ट्रिक्ट्स हैं अजला जो जद में अभी भी हैं, लैंडफॉल हो ना हो केटी बंदर में डायरेक्ट, लेकिन वो बहुत नज़दीक है जी। और केटी बंदर ज़ाहिर ठट्टा, सुजावल, बदीन, मलीर में भी इसका इम्पैक्ट फ़ील होगा जी। और अब क्योंकि ये जा रहा है शुमाल मशरिक़ की तरफ ज़्यादा, तो शुमाल की लाइन में हमारे थरपाकर डिस्ट्रिक्ट भी अब आता है, तो ये शिफ्ट तो हुआ है। अगेन रफ्तार कम हुई है, इसका मतलब रात को किसी वक्त इसका लैंडफॉल हो सकता है, मिडनाइट से पहले या मिडनाइट के बाद या 10 बजे। ये हम आपको अपडेटेड रखेंगे, क्योंकि हर घंटे इसकी स्पीड और इसका डायरेक्शन जो है ये तब्दील होता जा रहा है। ये काफ़ी अनस्टेबल और अनप्रेडिक्टेबल होते हैं। फिर मैं बताऊंगी कि 17 स्टेशंस इसको मॉनिटर कर रहे हैं। इस वक्त दुनिया का ये सबसे मॉनिटर्ड स्टॉर्म है। टट्टा से फ़िलहाल इसकी जो डिस्टेंस है जी वो 235 किलोमीटर्स है, बिकॉज़ वहाँ पहले लैंडफॉल अगर होना था। कराची से पहले 248 किलोमीटर्स की रफ्तार थी, डिस्टेंस था जी, अब 230 हो गया है, 230। सो ये थोड़ा सा अनस्टेबल इसका बिहेवियर है। अब इसका डिस्टेंस नज़दीक है। और केटी बंदर स्पेसिफिकली 155 किलोमीटर्स रह गया है जी इसका डिस्टेंस। और वो जो हवाएं हैं 120 से 140 किलोमीटर पर आवर पर चल रही हैं, 180 भी हो सकती हैं जो एक्स्ट्रा गस्ट होते हैं। इसकी कैटेगरी और क्लासिफिकेशन अभी तक वेरी सिवियर साइक्लोनिक सिस्टम है जी, कैटेगरी 3 का। और इसकी सस्टेन्ड सरफेस विंड स्पीड कभी कम होती है, कभी ज़्यादा होती है। बट इस वक्त वेव हाइट्स जो हैं, जो समंदरी इलाके हैं, क्योंकि ज़्यादातर समंदरी इलाके हैं उनके लिए इंफॉर्मेशन ज़रूरी है, 30-30 फुट की वेव्स हैं और इससे ज़्यादा भी हो सकती हैं, तो लोगों को मोहतात रहना होगा। इस वक्त भी ये शुमाल और शुमाल मशरिक़ की तरफ जा रहा है। आप लोगों से स्क्रीन आपके सामने है और इसका जो इस वक्त डायरेक्शन है उसमें आप देख रहे हैं। अब सूरत हाल ये है जी कि रेन भी एक्सपेक्टेड होगी, 100 मिलीमीटर हैवी रेनफॉल होती है। ये कराची, हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान, दादू, शहीद बेनज़ीराबाद, टंडो अलायार और सांगड़ में है एक्सपेक्टेड। आइसोलेटेड हैवी फॉल्स के हवाले से रसबेला और हब भी हैं। ठट्टा, सजावल, उमरकोट, बदीन, थरपाकर, इसमें इधर एक वेरी एक्सट्रीम रेनफॉल हो सकती है जो 300 मिलीमीटर के ऊपर कैटेगराइज होती है, और इनके लिए ज़रा ये तशवीश का भी बायस बन सकती है लोगों के लिए। जो हवाओं का इस वक्त डायरेक्शन और तेज़ी है जी वो आपको बता चुके हैं। सबसे ज़्यादा ठट्टा, सजावल और ये कौन सा है, PMK उमरकोट, PMK इज़ मीरपुर ख़ास, मीरपुर ख़ास में इसका होगा अंदादू। सो ये वाइड स्प्रेड थंडर स्टॉर्म, डस्ट स्टॉर्म्स हर जगह होंगे। जिन इलाकों में ये मेंशन हुआ है ये हर जगह होंगे। हवाओं की तेज़ी इतनी नहीं, लेकिन कराची, हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान, टंडो अलायार और दादू में एक्सपेक्टेड हैं जी। तो ये तो हुआ सूरत हाल इसकी। इसका लैंडफॉल का टाइम वेरिएबल हो गया, ये आगे हो गया है। अगर 15 या 16 में कोई वेरिएशन हो तो ये हो सकती है। सिंपल बात जो मैं आपको कहना चाह रही हूँ, जो थोड़ी हौसला कुन है कि जी कराची से तो काफ़ी ये हटा है, लेकिन तैयारी जो है हुकूमत की
بالکل مکمل ہو چکی تھی کل سے، کیونکہ ہم اس کو متوقع تھے اس کے، اور لوگوں کی ایویکویشنز مکمل ہیں جی. 81,925 ایویکویشنز ہو گئے ہیں ساحلی علاقوں میں. حکومت سندھ اور ہمارے سارے دوسرے NDMAs PDMAs کوسٹل سروسز جتنی ہیں، پاکستان نیوی اس میں انوالو رہی ہے، اور اس میں پولیس فورس بھی انوالو رہی ہے جی. اور نیچرلی اس میں رینجرز جتنے ڈپلائڈ ہیں کافی ڈپلائڈ ہیں، اور وی ول گیو یو ڈیٹیلز. انہوں نے بڑی امداد فراہم کی ہے، 5 کور نے بھی، اور جو رینجر کمپنیز ہیں 1400 ہمارے آرمی فیلڈ میں ڈپلائڈ ہیں، 16 کمپنیز رینجرز کی ہیں جی آلریڈی ڈپلائڈ ان دا فیلڈ. 303 پاکستان نیوی جس میں جو اس وقت پٹرول بھی کر رہے ہیں، 2 بٹالینز کوسٹ گارڈ کے جی ہیں، اور ایئر فورس اسٹینڈ بائی پہ ہے. ابھی ایئر فورس کی ضرورت نہیں پڑی ہے، لیکن سرویلنس جو بھی ہوتی ہے وہ امداد فراہم کریں گے. تو سارے ملٹری اینڈ سول انسٹیٹیوشنز ود گورنمنٹ آف سندھ ان دا لیڈ، اور وہ بہت مؤثر لیڈ لے رہے ہیں، یہ اس وقت ان پلیس ہیں. ایویکویشنز کمپلیٹ ہو گئے ہیں باعزت. جتنا ہم نے لوگوں کو کوشش کی ہے کمفرٹیبلی ایویکیویٹ کرنا، اور یہ مشکل کام رہا ہے، کیونکہ کسی کو گھر چھوڑنا اپنا آسان نہیں ہوتا. اور مجھ سے آج صبح پوچھا گیا کہ لوگوں نے ریزسٹ کیا، تو جی ریزسٹ کیا تو یہ نیچرل سی بات ہے، کوئی یہ جرم نہیں ہے، اور لوگوں کو بتانا پڑتا ہے. اسی لیے ہم بار بار آپ کے توسط سے آگاہی کریں، پینک نہیں پھیلا رہے، آگاہی کر رہے ہیں کہ اس میں احتیاط برتنا پہلے سے بہتر ہے. اب جو بہت سارے اور صورتحال ہے. آج ہماری صبح سے کوآرڈینیشن میٹنگ دیر چلتی رہی، شام کو بھی ہوگی. اس میں ہمارے ساتھ IT منسٹر بھی موجود تھے، اور دیگر اہلکار جوائن کرتے جا رہے ہیں. اب پاور منسٹر آلریڈی وہاں منتقل ہیں. اس میں جی ایویکویشنز کے حوالے سے پکا ہوا کھانا، کوکڈ فوڈ اور پینے کا صاف پانی سب سے اسینشل ہے. لیکن ابھی ہم نے میڈیکل سروسز کو بھی متحرک کر دیا ہے، کیونکہ ان صورتحال میں جو ہم نے لیسنز لرن کیے ہیں اس طرح کی ایویکویشنز اور ڈیزاسٹر میں، کتنے 87 میڈیکل یونٹس فیلڈ میں ہیں جی، چھوٹے بڑے میڈیکل یونٹ سب فیلڈ میں ہیں. اگر اور کی ضرورت پڑی تو ہم کریں گے. ایویکویشن کیمپس میں آپ کو بتانا بھول گئی، نمبر تو میں نے بتایا. اس وقت ایکٹیو 63 ایویکویشن کیمپس ہیں جی، یہ ساحلی علاقوں میں ہیں، اور سٹینڈ بائی پہ 106 ہیں. سٹینڈ بائی پہ 106 اس لیے ہیں کہ اگر سچویشن تھوڑی اور سخت ہوتی ہے یا تبدیلی آتی ہے صورتحال میں، جو ایگزسٹنگ کیمپس انڈر پریشر آتے ہیں، یا ان پر کوئی بارش زیادہ ہوتی ہے یا ہواؤں سے یا ویدر کنڈیشن سے متاثر ہوتے ہیں، تو آگے اور یہ ایگزسٹنگ سٹینڈ بائی ایویکویشن کیمپس ہیں. لوگ بھی وہاں، میں نے آپ کو بتایا کتنے یہ تو میں نے صرف آپ کو بٹالینز اور آرمی اور رینجرز کا بتایا، بٹ سندھ پولیس اینڈ PDMA اور سارے ہمارے MPAs وہاں آن گراؤنڈ ہیں، تاکہ لوگوں کو تکلیف کم سے کم پہنچے. اور وہ اس وقت جس حال میں ہیں آپ سب بہتر جانتے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ ڈسٹریس نہیں ہو اور تکلیف نہ ہو. اب ایک اور صورتحال یہ ہے کہ جی پاور نے رپورٹ کیا ہے کہ اس وقت سجاول گرڈ ریپیئر ہو رہا ہے، لیکن جو ولنریبل علاقے ہیں، جو ساحلی علاقے جن کی بار بار آپ کو بتایا گیا ہے، وہاں 90 فیڈرز ہیں، 90 فیڈرز ہیں جو متاثر ہو سکتے ہیں ولنریبل علاقوں میں. اور اس میں 4 آؤٹ ہو گئے تھے، ان کو راتوں رات مشکل سے لیکن ریسٹور کر دیا گیا ہے، کیونکہ بر وقت پلاننگ ہوئی ہے. سو دیو بن ریسٹورڈ. لیکن جب سٹارم آئے گا جی تو اور اس پر امپیکٹ ہوگا پاور آؤٹیجز کے حوالے سے.